सलाम ने बड़े बड़े मकासद की बात की और बड़ी सोच अपनी उम्मत को अता फरमाई। करीम महबूब ने फरमाया, लोगों मैं एक वक्त लाऊंगा कि एक खातून मकामे हिरा से चलेगी। उस वक़्त लोगों के जहन के मुताबिक जो इलाका बड़ा दूर था ना, वो मकामे हिरा था। फरमाया वहाँ से वो खातून चलेगी, मक्के और मदीने वो अकेली आएगी, सिवाय रब के उसे किसी का डर नहीं होगा। ये मकासद है। लोगों को इस तरह का नज़रियाती बना दिया जाए कि वो ना अपनी नज़र मैली करें, ना वो किसी बंदे की चीज़ देख के किसी लालच का शिकार हो, ना किसी का बड़ा घर और बड़ी गाड़ी देखकर कभी परेशान हो, न किसी हसद का शिकार हो। वो हज़रत हबीब बिन ज़ैद अंसारी गए ना एक बादशाह के दरबार में, तो इतने लाओ लश्कर के साथ लोग बैठे थे, तो उन्होंने वही सादा सा नेज़ा और गठड़ी में कपड़े, लेकिन इस वज़ादारी के साथ वो जाके बैठे कि उनके आने जाने का रोब इतना था कि बड़े बड़े लोग परेशान हो गए कि यार ये कैसा अंदाज़ है। बड़े मकासद, बड़ी सोचें। जब तक नज़रिए में ये चीज़ें पैदा नहीं होती, आप देखें ना, मैंने देखा है कि बाज़-औक़ात अल्लाह तबारक व तआला की तौफ़ीक़ से अल्लाह ताला बहुत सारे लोगों को नवाज देता है, आसानी कर देता है, लेकिन ज़्यादा आसूदगी तो उस वक़्त होती है ना जब बंदे का ज़हन आसूदा हो जाए। हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इमाम हसन से कहा था कि लालची से, बख़ील से और बुज़दिल से कभी मशवरा नहीं करना। हुज़ूर लालची से क्यों नहीं करना? तो फरमाने लगे, जिसका हर वक्त ज़हन ये है कि मैं पैसे कमाऊँ और जो ख़ुद बेचारा उलझा हुआ है, तुम्हें क्या मशवरा देगा। और फिर फरमाया, कभी भी तुमने उस शख्स से मशवरा नहीं करना जो बख़ील हो, कंजूस हो। हुज़ूर क्यों? फरमाने लगे, जिसका दिल बड़ा नहीं उसका दिमाग कैसे बड़ा हो सकता है। और बुज़दिल से कभी मशवरा न देना करना, जब भी तुम्हें राय देगा वो कमज़ोर ही देगा। तो बड़ी बातें, यानी इंसान की जेब में पैसे होने भी बड़ी अच्छी बात है, पर बुखारी में पूरा बाब है। एक बाब लाए हैं इमाम बुखारी कि बंदा गनी जो होता है ना, वो पैसों से नहीं होता। महबूब ने फरमाया, गनी बंदा दिल का होता है। ये गिना अगर नसीब हो जाए तो फिर बंदा नज़रियाती होता है, फिर उसकी सोचें बड़ी शानदार होती हैं। फिर बिल्कुल झोंपड़ी से निकलने वाले भी बड़े बड़े अमीर दिलों के निकलते हैं, बड़े बड़े ज़ौक़ वाले लोग निकलते हैं। ज़िंदगी अगर नज़रियाती हो जाए, रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने ना लोगों को नज़रियाती किया। फिर बाज़ औक़ात बंदा ना कपड़े दिखाने से, अपना बताने से, अपना लहजा दिखाने से बेनियाज हो जाता है। फिर उसके पास ढेर सारी दौलत होती है, पर सादे कपड़ों में उसे तसल्ली होती है। फिर उसे किसी चीज़ के बारे में कुछ बताना, कुछ दिखाना, कोई सुनाना, कोई कार्ड दिखाना नहीं पड़ता। वो बड़ा खुश होता है, जहाँ होता है असी किसी दे कुछ भी नहीं लगते, ना कोई साडा दर्दी। वो बड़े सुकून में होता है। फिर तो कभी कभी ये भी कहता है कि उठ ना बुलिया, चल ना उत्थे वसीए, वो जिथे वस देनी सारे अन्ने, ना कोई साडी ज़ात पछाणे, ना कोई सानू मन्ने। फिर बंदा ना ऐसी जगह तलाश करता है, उसे करार में। आप देखें ना, हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर से निकले, ग़ुलाम साथ है। आजकल बाज़ लोग बेचारे बड़ा तकल्लुफ़ करते हैं, अगर अल्लाह तौफ़ीक दे ना ड्राइवर रखने की, तो वो निरा गाड़ी नहीं चलाता, उसकी ये भी ड्यूटी होती है कि तू साहब दा दरवाज़ा भी खोलना है, ताकि पता चले कि ये ड्राइवर है। वो खुदा दे बंदे, वो साहब नू थोड़ा जिहा हत्थ ला लेना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने जोड़ बनाए हैं तो इनमें कभी कभी हरकत भी होनी चाहिए। मेरी बात की समझ आ रही है? लेकिन वो कहते हैं ड्राइवर का लिए दरवाज़ा बंद भी करे तो दरवाज़ा, क्या मजाक है। ये कमज़ोर आदमी की अलामत है। जो बंदा इस मिजाज का हो जाए, वो कमज़ोर हो गया बेचारा, वो अपनी सतह से ना कमज़ोरी पे आ गया। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी बड़ी बेनियाज तबीयत के आदमी थे, और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस ज़मीन के ऊपर और आसमान के नीचे मेरे अबू ज़र से सच्चा बंदा कोई नहीं। बेनियाज तबीयत है। घर से निकले, ग़ुलाम साथ है। ग़ुलाम के कपड़े थोड़े महंगे हैं, आका के कपड़े सस्ते।
تو ایک شخص نے دور سے دیکھا، کہنے لگے ابو ذر یہ پہلے تو نہیں ہوتا تھا. کہنے لگے پہلے ہم اور تھے، اب ہم مصطفیٰ والے ہیں، اب ہم حضور والے ہیں. جب تک نہ انسان کی سوچیں حضور سید عالم علیہ السلام نے جو ہمیں خیرات عطا کی ہے اس کے مطابق ڈھلتی نہیں، زندگی سرور والی نہیں. میں خود میرے والد صاحب ہفتے میں ایک دفعہ کہتے تھے کہ اے نا سارے جتیاں پالا تروڑے چتے انہوں گنڈا کے لیا، تو جایا کرتے تھے اور وہ گنڈ کے بھی دیندہ سی، پھر پالش بھی کر دیں، پھر اس کی تعریف بھی کری سی، ویکو کڈی سونی سیتی سو، یعنی نویں کر چھڑی سو. اب کوئی بھی یہ کام، اب ہمارے کپڑے پرانے نہیں ہوتے، اب ڈیزائن بدلتے ہیں. اب جو لوگ والدین کے انتقال پر بھی بیچارے واپس نہیں نہ آ سکتے پردیس سے، وہ ضرورتوں کے لیے نہیں بیٹھے، وہ خواہشوں کے لیے بیٹھے. اب جو ہم اپنوں سے دور ہیں نا، اور اب جو آزمائش ہے ہم پر، اس کی وجہ ہماری خواہشات ہیں، ضروریات. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو ان چیزوں سے بے نیازی فرمائی نا، وہ اس لیے کہ انسان نہ انسانوں سے جڑے، ایسا نہ ہو کہ انسان دولت سے جڑ جائے. ہر رشتے کو، ہر چیز کو، ہر معیار کو، ہر چیز کو اسی میں تولا جانے لگے تو بندہ کمزور ہو جاتا ہے. حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم بازار تشریف لے گئے اور غلام کو ساتھ لے گئے. فرمانے لگے آ بھائی 2 جوڑے کپڑوں کے خرید پہ. حضرت شیر خدا بازار سے 2 جوڑے کپڑوں کے خریدے، ایک ذرا مہنگا تھا ایک سستا تھا. اسی بھی جائیدہ نا بازار شادی تھے، پہلے دکاندار نے کہی دا یار شادی آ گئی، کوئی چنگا جا سوٹ وکھا، سب سے اچھا دکھاتا ہے. پھر انہوں نے آخی دا ان کو دین دوان والا بھی وکھا. وہ کیڑا ہوندا ہے بھلا جڑا پان والا نہیں ہوندا، وہ دینے دلانے کے کام آتا ہے. اللہ ماشاءاللہ سب جگہ نہیں لیکن بہت ساری جگہوں پر. حضرت شیر خدا نے 2 جوڑے خریدے، ایک ذرا اچھی قیمت کا تھا، ایک ذرا تھوڑا سا بظاہر کم قیمت کا تھا. تھیلے میں دونوں ڈال دیے گئے. خادم کہتا ہے میں سمجھ گیا یہی روٹین تھی، اور اس روٹین میں کوئی حرج بھی نہیں تھا چونکہ پیسے آقا نے دینے تھے. فرماتے ہیں میں سمجھ گیا مہنگا جوڑا آقا کا ہے اور سستا میرا ہے، غلام کا ہے. فرماتے ہیں میں لے کے نکلا، وہ چوک آ گیا، وہ جگہ آ گئی جہاں سے شیر خدا نے اپنے کاشانہ نور میں تشریف لے جانا ہے اور مجھے اپنے غریب خانے کو لوٹنا ہے. فرماتے ہیں حضرت علی فرمانے لگے وہ لا بھائی میرے والا مجھے دے. کہتے میں نے وہ مہنگا نکال کے بڑھایا تو فرمانے لگے یہ نہیں میرا، تو دوسرا ہے. کہتے میں عرض گزار ہوا، میں نے کہا حضور آپ کا یہ آپ پہنے اس کو؟ فرمانے لگے نہیں میرا دوسرا ہے. تو میں نے نا دلیل پیش کی. دلیل کہاں دے رہے ہیں؟ شیر خدا کے سامنے. کہتے میں نے ایک دلیل، ایک علت بیان کی، سبب بیان کیا، اس تقسیم کا ایک سبب بیان کیا. میں نے عرض کی حضور یہ مہنگا آپ لیں چونکہ آپ آقا ہیں، اور سستا میں پہن لیتا ہوں چونکہ میں غلام ہوں. تو حضرت علی یہ بھی کہہ سکتے تو ادھر کار یار چھاڑ تو دلیل نہ تھے، لیکن عالم آدمی تھے نا اور شہر علم کے دروازے تھے، تو وہ انہوں نے کہا اس نے دلیل دی ہے تو چلو دلیل کا جواب دلیل سے ہی ہونا چاہیے. فرمانے لگے اگر کسی علت اور کسی سبب سے ہی تقسیم کرنی ہے تو چل کوئی سبب رکھ لیتے ہیں بانٹنے کا، کوئی سبب بنانا ہے نا اس تقسیم کا تو بنا لیتے ہیں. ایک سبب تو نے بیان کیا ہے کہ میں مہنگا لوں چونکہ میں آقا ہوں اور تو سستا پہنے گا چونکہ تو غلام ہے. تو فرمانے لگے تو میرے والا سبب رکھ لینا، تو مجھے دینا سستا کیونکہ میں بوڑھا ہوں، اور تو مہنگا پہن لے چونکہ تو جوان ہے. چل اگر کوئی سبب بھی بنانا ہے تو یہ والا بنا لیتے ہیں. زندگی کو آسان کریں، اسے مشکل نہ کریں. حضور نے نا ہمیں بڑا آسان کیا ہے. سیدہ پاک فرماتی ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ فرماتی ہیں نبی رحمت علیہ السلام کو اگر امت کے حق میں 2 چیزوں کا اختیار دیا جاتا تو حضور وہ قبول کرتے تھے جو آسان ہے.
ہم نے نا مشکل کر لیا اپنے آپ کو، مشکل